ها سلورم کې او وسته مدرسې ته روانې که سکول ته वज़म कोर्ट मेरा नाम वकास देशानी है और मैं 9th क्लास का स्टूडेंट हूँ। अब इसी रोड पे आप आगे जाएंगे 9 किलोमीटर तक, फिर आगे चौक आएगा। चौक से अगर आप सीधा जाएंगे तो वो सी पे आगे अहमदाबाद मानसेरा, और अगर चौक से नीचे उतरेंगे तो नीचे बलराम बाजार की तरफ फिर आप चले जाएंगे। ساسن هم دی لکه अब्दुल्ला او ستا फरीहा मुंबई रावाले हैं تا کوم ځای ولام بل यहाँ पर टेक दायरा ما کې سین کې دی ولام بل ها का बराकार बखाने डिस्ट्रिक्ट ستا څه نوم دی او د ورځې څو پلیټه خرڅېږي د انځرو نو دا خو په هغه ځای کې مونږ په 100 روپۍ باندې مونږ ولیدو چې یو هلک واغست دا لاسونه دې بس سره کړي دي بس پنسل باندې تاسو د کوم ځای نه راغلئ وعلیکم السلام اردو किस किस को आती है वो हाथ उठाए मेरी बात किस को समझ आ गई हैं خدارت हुआ چې تاسو د کوم ځای نه راغلئ ته کوم سکول نه راغلې ها ته په سویم کې